डॉक्टर फ़हीम से नहीं मिला था, तो मेरा शुगर तकरीबन 370-360 था, और पेशाब भी मतलब रात में बार बार उठता था। जब इसका मैं फेसबुक पे उसका वेबसाइट है वो चेक किया, तो उसका मुझे ये फ़ायदा हुआ कि इससे व्हाट्सएप का नंबर भी मिला, और इससे मैं मिला आके इसके साथ दवा लिया 1 महीने का। फिर मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ, शुगर भी तकरीबन 150-170 तक आ गया, और बार बार पेशाब भी नहीं आ रहा था अल्हम्दुलिल्लाह। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये वही मकाम है, पीछे ताउन मस्जिद है, इससे ज़रा सा आगे इंटरनेशनल स्कूल है अजीज़िया का, पाकिस्तानी बड़ा मशहूर, और ये पीछे अजीज़िया का बड़ा मशहूर पार्क है। तो ये वही जगह है, गुज़रे थे हम जहाँ से। जद्दा का मेरा पहला विज़िट, और जद्दे के पहले विज़िट में जो पहले पेशेंट की वीडियो बनाई थी तारिक भाई की, वो यही जगह है। और तारिक भाई भी मिलने आए हुए हैं, अभी इन्होंने कोई दावत की है। हमारे शहजाद भाई हैं, इनका टैक्सी का काम भी है, और मैं इनका आपको नंबर भी दूंगा। उस नंबर के दो फ़ायदे हैं, एक तो ये बताएंगे डॉक्टर फ़हीम की दवा कैसी है, दूसरा ये कि आपको टैक्सी चाहिए हो जद्दा मक्का, तो ये टैक्सी का काम भी करते हैं। तो हम टाउन मस्जिद के पास खड़े हैं, एक भाई हमारे पास आए थे जो कि 1 महीने की दवा यहाँ से ली उन्होंने, जब हम पहली दफ़ा जद्दा आए, यानी इस सीज़न में कोरोना के बाद। और उसके बाद जब हम पिछले महीने आए तो इन्होंने मदीने में दवा। तो हम सबसे पहले पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम क्या नाम है आपका? वकास अहमद। वकास भाई कहाँ रहते हैं? जी जद्दा में। जद्दा में कहाँ? जद्दा में सारी रोड। मोबाइल नंबर बताएं अपना। 056-255-0240। अच्छा, ये बताइएगा वकास भाई कि जब आप डॉक्टर फ़हीम के पास आए तो जिस्म की क्या कैफियत थी, पेशाब की, शुगर की, और किसने डॉक्टर फ़हीम का बताया था आपको? जी जब मैं पहली बार जब डॉक्टर फ़हीम से नहीं मिला था, तो मेरा शुगर तकरीबन 370-360 था, और पेशाब भी मतलब रात में बार बार उठता था। जब इसका मैं फेसबुक पे उसका वेबसाइट है वो चेक किया, तो उसका मुझे ये फ़ायदा हुआ कि इससे व्हाट्सएप का नंबर भी मिला, और इससे मैं मिला आके इसके साथ दवा लिया 1 महीने का। फिर मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ, शुगर भी तकरीबन 150-170 तक आ गया, और बार बार पेशाब भी नहीं आ रहा था अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर फ़हीम से नहीं मिला था, तो मेरा शुगर तकरीबन 370-360 था, और पेशाब भी मतलब रात में बार बार उठता था। जब इसका मैं फेसबुक पे उसका वेबसाइट है वो चेक किया, तो उसका मुझे ये फ़ायदा हुआ कि इससे व्हाट्सएप का नंबर भी मिला, और इससे मैं मिला आके इसके साथ दवा लिया 1 महीने का। फिर मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ, शुगर भी तकरीबन 150-170 तक आ गया, और बार बार पेशाब भी नहीं आ रहा था अल्हम्दुलिल्लाह। ये डॉक्टर फ़हीम का बहुत बहुत शुक्रिया, जो इधर आके हमें ये फैसिलिटी दिया कि हम इससे दवा ले सकें। और ये इसकी बहुत बड़ी यानी एक अच्छी पॉलिसी है जो बाहर मतलब अरब में कर रहा है। इंशाल्लाह बस दुबई का क्लिनिक हमारा फाइनल मराइल में, उसका ब्रांच एक दो हमारा जद्दा में बनना है, एक मदीना में बनना है। अच्छा, जिस्म में और कोई कमज़ोरियाँ महसूस की थी जो अज़वाजी ज़िंदगी वाली होती है, या और जो शुगर में थी और अब बेहतर हुई हो? नहीं, हाँ बाकी तो कुछ था नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन फिर भी इसके साथ बहुत फ़ायदा हुआ, मतलब सुस्ती ख़त्म हुआ, मतलब ऐसा कोई मतलब जो मेरे मेरे अंदर जो सुस्ती थी या नाराज़गी थी वो ख़त्म हो चुका था। अच्छा वकास भाई, एक चीज़ मैं और क्लेम करता हूँ कि जब आप मेरी दवा खाते हैं तो आपके चेहरे पे शादाबी और रौनक आ जाती है, जबकि आप अंग्रेज़ी दवा खाते हैं तो चेहरा डल भी हो जाता है, ज़ाहिरी शुगर कंट्रोल होती है, वहाँ कमज़ोरियाँ होती हैं। किसी ने टोका, किसी ने बोला कि यार आप अच्छे खूबसूरत हो गए। जी हाँ, मैं वही बोल रहा हूँ कि मुझे ख़ुद पता चलता है जब मैं ये दवा खाता हूँ, तो मेरे ये जो आँख के वो है ना वो सूजते नहीं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ। और जब वो दूसरा नहीं खाता हूँ और मतलब अंग्रेज़ी दवा का, तो ये आँख के मतलब सूज जाते थे इसकी वजह से। और सबसे बड़ी जो होता ना बार बार पेशाब आना, ये बहुत बड़ी वो
الحمدللہ جزاک اللہ. تو وقاص بھائی کیونکہ ابھی تو گیپ آ گیا ہوگا دوا کے اندر, ہاں گیپ بس بلا ناغہ دوا اتنی لے لیا کریں کہ تاکہ ناغہ نہ ہو. اب میرا اگست میں دوبارہ آنا ہے فیملی کے ساتھ انشاءاللہ انشاءاللہ. کلینک اوپننگ کی خوشخبری کے ساتھ آپ لوگوں سے دعوت کھائیں گے بھی اور کھلائیں گے بھی. انشاءاللہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم جدہ میں موجود ہیں, مکہ مدینہ وزٹ بھی ہوا اور مدینہ کا دوبارہ وزٹ ہے. پیسہ کمانا کوئی مسئلہ نہیں ہے, پوری دنیا کے اندر پیسے کمائے جا سکتے ہیں. بس یہاں آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مکہ مدینہ آنا جانا لگا رہے. اور جو پاکستانی بھائی بڑی تعداد میں جدہ میں, مکہ میں, مدینہ میں, دبئی میں, شارجہ میں, عجمان میں موجود ہیں, اور پھر ساتھ ساتھ بحرین, قطر, مسقط, عمان, ان ممالک کے اندر یہاں پر بھی. تو یہ شوگر جیسے مرض سے سب کی جان چھوٹے. یہ جو ازواجی زندگی, قوت مدافعت, چہرے کی بد رونقی, جسم لٹک جانا, اپنی فیملی کے لیے حلال رزق کمانے میں آپ کو دقت آنے لگتی ہے, آپ زیادہ محنت نہیں کر پاتے, سستی ہو جاتی ہے, تھکن ہو جاتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے, خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوا بنوا دی ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ سے, اس سے یہ سب فائدہ ہوتا ہے. ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کا کوئی کمال نہیں, نہ ڈاکٹر فہیم کی دوا کا کمال ہے. یہ سب فیض خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے, اور یقین کیجئے کہ بہت کرم کا معاملہ ہے. اور میں کہیں گارنٹی نہیں دیتا, کہیں دعویٰ نہیں کرتا. مریض ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, شہزاد بھائی ٹھیک ہوئے, طارق بھائی ٹھیک ہوئے, ابھی ایک اور سرفراز اسلام کے بھائی ٹھیک ہوئے. آج 2-4 ویڈیو یہ ہماری بنی ہے. یقین کیجئے اللہ نے بہت کرم کا معاملہ رکھا ہوا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک شیئر سبسکرائب کیجئے گا. جو موذی امراض کے خلاف ہم ایک جہاد لڑ رہے ہیں, جتنے بھی موذی امراض ہیں ان کے خلاف جو ہم ایک جہاد لڑ رہے ہیں پوری دنیا کے اندر, پورے پاکستان کے اندر, اس میں آپ نے ایک بٹن کلک کر کے ساتھ دینا ہے. ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا ہے, نوٹیفیکیشن والا بلیک آئیکن جو بیل کا آئیکن ہے اس کو پریس کر دینا ہے, تاکہ زیادہ تک ہماری یہ ویڈیو پہنچے, لوگوں کو پتہ چلے, لوگ فائدہ اٹھائیں. بس یہ کارگزاری ہے. دعا کیا کریں کہ آنے جانے میں, سفر میں, ہر جگہ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے اور آنے والے مریضوں کو شفا دے میرا پروردگار. جو دیکھ رہے ہیں ان کو بھی شفا کا معاملہ ہو. اور بس پھر انشاءاللہ آپ لوگوں سے بات ہوتی ہے. شہزاد بھائی آپ کے لیے الگ ویڈیو بنائی جائے گی یا اسی میں کچھ کہیں گے؟ شہزاد بھائی بھی ویڈیو نہیں بناتے, سامنے کھڑے ہوئے, اشارے سے منع کر دیا انہوں نے کہ نہیں میں نے ویڈیو نہیں. تو کوئی 100-200 مریضوں میں کوئی ایک آدھی ویڈیو بنواتا ہے. جزاک اللہ. ایک دفعہ پھر ایک اور چیز کا شکریہ ادا کرنا تھا آپ لوگوں کو کہ جی ٹی وی اور K21 پہ دیکھنے کا, اور آپ لوگوں کی وجہ سے آج جی ٹی وی نے انوائٹ کیا اور شیف گلزار صاحب نے انوائٹ کیا ہے ہر منگل کو. تو یہ سب آپ لوگوں کی وجہ سے ہے. آپ لوگ پازیٹیو فیڈ بیک نہ دیں, اور یہ مریض جو ٹھیک ہوتے ہیں یہ پازیٹیو فیڈ بیک نہ دیں, تو یہ سب ڈاکٹر فہیم کی کوئی اوقات نہیں ہے, کوئی اہمیت نہیں ہے آپ کے بغیر. تو بہت بہت شکریہ لائیو دیکھنے کا K21 پر, جی ٹی وی پر, تمام ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کے پیجز پر, فیس بک ہو, انسٹاگرام ہو یا یوٹیوب ہو, اور واٹس ایپ پر بھی, گوگل پر بھی, ہر جگہ فزیکلی پیشنٹ ریکمنڈ کرنے کا بہت شکریہ. بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ شفا کا معاملہ اسی طرح جاری رکھے. ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کے ساتھ کیمرہ مین بھی آج میں خود ہی ہوں, اور یہ وقاص بھائی ہیں. ہم سب کو اجازت دیجیے گا, بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے کہ شوگر کا معاملہ جڑ سے ختم ہو جائے. یہ گیپ اور تھوڑا گندم چینی چاول کا پرہیز کرنا ہے آپ سب نے. ٹھیک ہے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ.